पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर में एक दफ़ा फिर एडमिशन शुरू हो। अक्सर लोग मुझसे बहुत ज़्यादा पूछते हैं कि फहद हमसे एक चांस मिस हो गया है कि हमने वक्त पर पंजाब यूनिवर्सिटी में अप्लाई नहीं किया था, क्या अब हम पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर आ सकते हैं? क्या हमारे पास अब कोई चांस है कि हम पंजाब यूनिवर्सिटी में दाखिला करें? अगर आपसे भी किसी ने इस तरह पूछा हो कि क्या पंजाब यूनिवर्सिटी में अब मुझे दाखिला मिल सकता है, तो उनको इस वीडियो में मेंशन करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका भाई फहद यूसुफ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज फहद यूसुफ शांगला। आज मैं आपको एक बहुत बड़ी खुशखबरी सुनाने जा रहा हूँ कि पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर में, जहाँ पर मैं खुद भी पढ़ता हूँ, कायद आज़म कैंपस में एक दफ़ा फिर एडमिशन जो है वो उन्होंने अनाउंस किया है फेज़ 2 का। क्योंकि इससे पहले फेज़ 1 कंप्लीट हो चुका है, जिसमें 2 टेस्ट हो गए थे। पीयू का अपने एक एडमिशन टेस्ट होता है, तो तकरीबन वो फेज़ कंप्लीट हो गया है और तकरीबन अभी क्लासेस भी शुरू हो गई है। लेकिन चंद दिन पहले, 2-3 दिन पहले उन्होंने दोबारा एडमिशन ऑफर की है फेज़ 2 के लिए कि 16 सितंबर तक आप दोबारा अप्लाई कर सकते हैं। मैं तफसीली वीडियो बनाता हूँ, लेकिन कोशिश करता हूँ कि अहम पॉइंट्स मिस ना हो जाए, तो वीडियो मिक्स हो सकता है, लेकिन आप आखिर तक देखें ताकि कोई पॉइंट आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता हूँ कि पंजाब यूनिवर्सिटी का तरीक़ाकार क्या है कि यहाँ पर आप किस तरह अप्लाई कर सकते हैं। आपने पहले एक रजिस्ट्रेशन करना है पंजाब यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पर, पूरे पंजाब यूनिवर्सिटी के लिए। इसमें ये नहीं है कि आपने जर्नलिज्म के लिए अप्लाई करना है या इंग्लिश के लिए अप्लाई करना है या पॉलिटिकल साइंस के लिए या कंप्यूटर के लिए। आपने एक जनरल अप्लाई करना है और फिर एक टेस्ट देना है जिसे पीयू एडमिशन टेस्ट कहते हैं। जिस तरह केपीके में भी मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों में टेस्ट होते हैं, इसी तरह यहाँ पर एक पीयू एडमिशन टेस्ट होता है 100 मार्क्स का। उसी बारे में भी मैं चंद बातें बताता हूँ इस वीडियो में कि टेस्ट में क्या आता है और कितने एमसीक्यूज किस सब्जेक्ट में आते हैं। लेकिन मैं थोड़ा सा बताता हूँ। पीयू एडमिशन टेस्ट होता है क्योंकि 2 टेस्ट ऑलरेडी हो गए हैं पहले पेज में, अभी जो तीसरा टेस्ट इसको हम कहेंगे। तो जिन स्टूडेंट ने पहले एक टेस्ट दिया था या दूसरा टेस्ट दिया था और अभी उन्होंने डिपार्टमेंटल अप्लाई नहीं किया था, तो अभी वो इस टेस्ट के बुनियाद पर भी तीसरे पेज में अप्लाई कर सकते हैं बगैर टेस्ट दिए। लेकिन अगर वो चाहते हैं कि मेरे टेस्ट में मार्क्स कम आए थे तो अभी मैं तीसरी दफा टेस्ट देना चाहता हूँ, तो वो भी दे सकता है। मेरिट क्राइटेरिया के बारे में भी मैं थोड़ी सी बात करूँ। यहाँ पर एक एग्रीगेट बनता है 100 मार्क्स का, जिसमें 50% इफेसी मार्क्स काउंट होते हैं, 25% मैट्रिक मार्क्स काउंट होते हैं और 25% जो पीयू एडमिशन टेस्ट, उसी से एक एग्रीगेट बनता है और फिर मेरिट लिस्ट लग जाते हैं। तो ये तो बन गया मेरिट क्राइटेरिया। इसके बाद जो टेस्ट होते हैं वो 7 किस्म के होते हैं। जनरली तो ये इस लिहाज से है, अगर आपने इंटरमीडिएट में जो सब्जेक्ट पढ़े हैं उसी लिहाज से आप टेस्ट है। फॉर एग्जांपल, अगर आपने प्री मेडिकल पढ़ा है तो आप प्री मेडिकल वाला टेस्ट है। अगर आपने प्री इंजीनियरिंग पढ़ा है तो आप प्री इंजीनियरिंग वाला टेस्ट पढ़े। इसके बाद अगर आपने आर्ट्स, ह्यूमैनिटी एंड सोशल साइंसेस पढ़ा हो एफएससी में, तो आपने पीयू एएचएस वाला टेस्ट देना है। अगर आपने आईसीएस विद फिजिक्स कॉम्बिनेशन, आईसीएस पंजाब में कंप्यूटर साइंस को कहते हैं, अगर आपने कंप्यूटर साइंस किया है फिजिक्स के साथ तो आपने पीयूसी स्पीड टेस्ट देना है। अगर आपने आईसीएस यानी कंप्यूटर किया है स्टैटिस्टिक कॉम्बिनेशन के साथ तो आपने पीयूसीएसएस टेस्ट देना है। अगर आपने जनरल साइंस पढ़ा है एफएससी में यानी 12th में, तो आप पीयूजीएस टेस्ट दें। अगर आपने कॉमर्स पढ़ा है तो आप पीयू कॉमर्स टेस्ट दें। यानी 7 टेस्ट है, इनमें आप एक को सेलेक्ट करके टेस्ट दे सकते हैं। इस तरह भी नहीं है कि अगर मैंने प्री मेडिकल किया है तो मैं लाजमी प्री मेडिकल टेस्ट दूंगा। मैं आर्ट्स का टेस्ट भी दे सकता हूँ, ये मेरी मर्जी है। लेकिन लीगली या एथिकली इस तरह है कि आपने जो सब्जेक्ट पढ़े आप उसी मुताबिक टेस्ट है। अभी मैं आपको बताता हूँ। प्री मेडिकल का टेस्ट जो देना चाहते हैं उसमें 5 सब्जेक्ट आएंगे। ये 2 सब्जेक्ट जो है ये 7 टेस्ट में सेम होंगे, जिनमें 20 एमसीक्यूज इंग्लिश के होंगे, 20 एमसीक्यूज मैथमेटिक्स के होंगे, जो सिंपल मैथमेटिक्स होता है, अरिथमेटिक्स। तो ये 40 एमसीक्यूज तो हर टेस्ट में सेम होंगे। लेकिन बाकी जो 3 सब्जेक्ट है, हर सब्जेक्ट के 20-20 एमसीक्यूज वो डिफरेंट हो सकते हैं। जिनमें अगर प्री मेडिकल की भी मैं बात करूँ तो जो 3 सब्जेक्ट आपके मेन थे, 20 एमसीक्यूज बायो के, 20 एमसीक्यूज फिजिक्स के, 20 एमसीक्यूज केमिस्ट्री के। इसी तरह अगर इंजीनियरिंग की मैं बात करूँ तो 20 एमसीक्यूज मैथमेटिक्स के, 20 एमसीक्यूज केमिस्ट्री के और 20 एमसीक्यूज फिजिक्स के। अगर मैं कंप्यूटर साइंस की बात करूँ तो 20 एमसीक्यूज कंप्यूटर साइंस के, 20 एमसीक्यूज मैथमेटिक्स के, 20 एमसीक्यूज फिजिक्स के। अगर मैं आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटी की बात करूँ एचएस टेस्ट की, तो इसमें 20 एमसीक्यूज पाक स्टडी के, 20 एमसीक्यूज इस्लामियात के और 20 एमसीक्यूज जनरल नॉलेज या करंट अफेयर। तो इस तरह टेस्ट होते हैं। जिन 3 सब्जेक्ट वही होंगे जो आपने एफएससी में पढ़े हो, जबकि 2 सब्जेक्ट इंग्लिश और मैथमेटिक्स होंगे। तो ये तो टेस्ट का तरीकाकार हो गया, 100 मार्क्स पर होता है। अभी मैं आपको ये भी बताता हूँ कि ये जो एडमिशन अपर कर रहे हैं ये हर सब्जेक्ट में नहीं है। इस तरह तो नहीं पॉसिबल कि जो फेज 1 था उनमें जितने सीट्स थे अभी इसमें भी उतने हो।
کیونکہ وہ تو نارمل اپلائی تھے وہ تو ہو گئے. ابھی جو سیٹس رہ گئے ہیں جو ڈپارٹمنٹ میں خالی سیٹس ہے یہ ان کے لیے اپر کر رہے ہیں. فار ایگزامپل اگر میں بات کروں اپنے ڈپارٹمنٹ کے جرنلزم کے اس سال چونکہ ایڈمیشن بھی اپر نہیں ہوئے لیکن میں اگزامپل دے رہا ہوں تو اگر اس میں 5 سیٹ رہ گیا ہو تو اس میں 5 سیٹ کے لیے یہ اپلائی ہوگا. اگر مارننگ میں سیٹس ختم ہوئے ہو تو صرف سیلف کے لیے ہوگا یا ایوننگ کے لیے ہوگا. تو اس میں جو زیادہ تر سیٹس ہے وہ سیلف سپورٹنگ ہے یا ایوننگ ہے یا ریپلیکا کے لیے ہے جبکہ مارننگ کم ہے. تو میں آپ کو شارٹلی وہ بھی بتاتا ہوں کہ کن کن سبجیکٹ میں ابھی پاسبل ہے کہ آپ ایڈمیشن کر سکتے ہیں. تھوڑا یہ بھی بتاؤ کہ پی یو کس چیز کے لیے مشہور ہے. پی یو جو ہے میس کمیونیکیشن کے لیے. یہاں پر اسکول آف کمیونیکیشن اسٹڈیز ہے جہاں پر میں بھی پڑھ رہا ہوں. وہاں پر 6 ڈپارٹمنٹ ہے جن میں جرنلزم اسٹڈیز, ڈپارٹمنٹ آف کمیونیکیشن اینڈ میڈیا ریسرچ, ڈپارٹمنٹ آف فلم اینڈ براڈ کاسٹنگ, اسی طرح ڈپارٹمنٹ آف پی آر یعنی پبلک ریلیشن اینڈ ایڈورٹائزنگ, اسی طرح ڈیولپمنٹ کمیونیکیشن, اسی طرح 6 ڈپارٹمنٹ ہے ڈیجیٹل میڈیا. تو اسکول آف کمیونیکیشن یہاں کا بہت ہی مشہور ہے پورے پاکستان میں میڈیا کے لیے, میڈیا اسٹڈیز کے لیے. اس کے علاوہ یہاں کا فارمیسی بھی مشہور ہے. یہاں کا لا کالج بہت مشہور ہے, پی یو لا کالج. اسی طرح یہاں کا جنڈر اسٹڈیز مشہور ہے, سوشیالوجی مشہور ہے, انگلش ہے, کمپیوٹر یعنی آئی ٹی فیلڈ بھی یہاں پر اچھا ہے, پولیٹیکل سائنس بھی اچھا ہے چونکہ میرا ایک دوست یہاں پر کھڑا ہے. تو یہاں پر ایک اور بھی میکینزم ہے کہ جو پولیٹیکل سائنس ہے وہ مارننگ ہے یعنی اوپن سپورٹنگ ہے, جبکہ جو آئی آر ہے انٹرنیشنل ریلیشن وہ ایوننگ سپورٹنگ ہے. تو ابھی میں آپ کو چند سبجیکٹ بتاتا ہوں کہ آپ اس میں ایڈمیشن کر سکتے ہیں, ابھی بھی آپ کے پاس چانس ہے. جی بہت سے پروگرامز ہیں جن میں ابھی بھی آپ کے پاس چانس ہے کہ آپ ایڈمیشن کریں, چونکہ لسٹ تو بہت زیادہ ہے. میں شارٹلی بتاتا ہوں تاکہ ویڈیو بہت لانگ نہ ہو جائے اور آپ بور بھی نہ ہو جائے, لیکن پھر بھی میں بتاتا ہوں. آرٹس اینڈ ہیومینٹی میں جو ڈپارٹمنٹ ہے ان میں آرکیالوجی میں مارننگ سیٹس بھی ہے اور سیلف سپورٹنگ بھی ہے. اسی طرح انگلش میں صرف ریپلیکا ہے, اس طرح فرینچ میں صرف مارننگ ہے, پاک اسٹڈیز میں سیلف سپورٹنگ ہے, فلاسفی میں مارننگ اینڈ ریپلیکا دونوں سیٹس میں آپ کر سکتے ہیں. اسی طرح پیپ سیمسٹر میں بھی آپ ان پیریڈ میں اپلائی کر سکتے ہیں. اسی طرح اگر میں دوسرے پروگرام کی طرف آؤ بیہیویئرل اینڈ سوشل سائنسز میں تو ان میں پولیٹیکل سائنس مارننگ میں بھی اب آ سکتے ہیں, انٹرنیشنل ریلیشن سیلف سپورٹنگ میں بھی آ سکتے ہیں, سوشل ورک سیلف سپورٹنگ, سوشل ورک انٹرپرینیورشپ میں بھی سیلف سپورٹنگ, جنڈر اسٹڈیز میں بھی سیلف سپورٹنگ, اسی طرح جنڈر ان کلائمیٹ چینج سیلف سپورٹنگ, اپلائڈ سائیکالوجی صرف سیلف سپورٹنگ, سوشیالوجی میں بھی سیلف سپورٹنگ, کرمنالوجی میں بھی سیلف سپورٹنگ, پبلک ہیلتھ میں سیلف سپورٹنگ, ورک پلیس ہیلتھ اینڈ سیفٹی پروموشن میں سیلف سپورٹنگ, اسی طرح ڈیموگرافی میں بھی سیلف سپورٹنگ. اسی طرح ففتھ سیمسٹر کا بھی سین ہے, آپ ویب سائٹ پر خود بھی دیکھ سکتے ہیں کیونکہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی اگر میں سارے بتاؤں. اسی طرح انفارمیشن اینڈ میڈیا اسٹڈیز میں بھی پبلک ریلیشن اینڈ ایڈورٹائزنگ جسے پی آر اینڈ ایڈورٹائزنگ کہتے ہیں سیلف سپورٹنگ. اسی طرح فلم اینڈ براڈ کاسٹ میڈیا اسٹڈیز جو ہے سیلف سپورٹنگ. اسی طرح انفارمیشن مینجمنٹ لائبریری سائنسز کو کہتے ہیں, اس میں بھی آپ کر سکتے ہیں. اس طرح کامرس کی طرف آؤ, یہاں پر ہیلے کالج آف کامرس بہت مشہور ہے. اس کے علاوہ آئی بی اے انسٹیٹیوٹ آف بزنس ایڈمنسٹریشن, تو یہاں پر بھی چانسز ہے لیکن آپ ویب سائٹ پر خود دیکھیں, میں صرف آپ کو سمپلی بتاتا ہوں. بزنس اکنامکس اینڈ ایڈمنسٹریٹو سائنسز میں بھی چانس ہے آپ کو, ایجوکیشن میں بھی ہے, اسی طرح اسلامک اسٹڈیز میں بھی ہے, لائف سائنسز میں بھی ہے, ایگریکلچر سائنسز میں بھی ہے, اورینٹل لرننگ میں بھی ہے, سائنس میں بھی ہے, جیو سائنسز میں بھی ہے. یہ تو قائد اعظم کیمپس تھا جو لاہور میں تھا, گجراوالا کیمپس میں بھی کچھ سیٹس ہے, اس طرح جیلم کیمپس میں بھی ہے اور پوٹوہار کیمپس میں بھی ہے. چونکہ میں آپ کو بتاتا لیکن بہت لمبی ہو جاتی بات, تو میں آپ کو سمپلی بتاتا ہوں کہ آپ 16 ستمبر تک اپلائی کر سکتے ہیں یہاں پر پی یو میں ایڈمیشن کرنے کے لیے. ابھی بھی آپ کے ساتھ چانس ہے, پھر نہ کہنا کہ ہمیں خبر نہ ہوئی, چونکہ جب پہلے ایڈمیشن ہو رہے تھے تو میں نے ایک پوسٹ لگایا تھا اپنے فیس بک پیج, اپنے یوٹیوب, اپنے واٹس ایپ اسٹیٹس پر کہ پھر نہ کہنا کہ ہمیں خبر نہ ہوئی. لیکن پھر بھی آپ لوگوں سے چانس مس ہو گیا ہے یار. آپ پھر بھی ابھی پی یو لاہور آنا چاہتے ہیں تو ابھی بھی آپ کے پاس چانس ہے, 16 تاریخ تک اپلائی کریں. اور جب آپ ٹیسٹ دے دیتے تو اس کے بعد پھر ڈپارٹمنٹل اپلائی ہوتا ہے, پھر آپ نے چوائس کرنا ہے کہ کس طرح آپ کون سے ڈپارٹمنٹ میں جانا چاہتے ہیں. جو پی یو کے جنرل اپلائی ہے اس کے لیے 2000 روپے فیس ہے, جبکہ پھر بعد میں ڈپارٹمنٹل اپلائی کا فیس جو ہے وہ 1000 روپے فی سبجیکٹ ہے. تو اب تک کے لیے یہ کافی. عزیز جو بھی کوئی ہو آپ کمنٹ میں بھی پوچھ سکتے ہیں, میرے واٹس ایپ نمبر پر بھی پوچھ سکتے ہیں, میسنجر میں بھی پوچھ سکتے ہیں. دیجیے فہد صدیق کو اجازت, والسلام.